पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा 13 लाख लोगों ने अपना धर्म परिवर्तन करके इस्लाम धर्म को अपनाया है। अब जो मैं आंकड़ा आपके सामने दे रहा हूं, ये बड़ा चौंकाने वाला आंकड़ा है, इसे ध्यान से देखिएगा। 5 साल में दुनिया भर में 13 लाख लोगों ने, जो पहले गैर इस्लामिक धर्म को मानते थे, उन 13 लाख लोगों ने इस्लाम धर्म को कबूल किया है 5 साल के बीच। ये दुनिया भर के धर्मांतरण की फिगर्स हैं, आंकड़े हैं आपके सामने। और कहां कहां सबसे ज्यादा हुआ है दुनिया में, वो भी आप इस नक्शे पर देख सकते हैं। इसके बाद 5 लाख लोगों ने ईसाई धर्म को अपनाया, 4,70,000 लोगों ने बौद्ध धर्म को अपनाया और सिर्फ 30,000 लोगों ने अपना धर्म परिवर्तन करके हिंदू धर्म को अपनाया है। यानी पूरी दुनिया में सबसे कम हिंदू धर्म को लोगों ने अपनाया है। इससे आप ये समझ सकते हैं कि इस समय पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा लोग इस्लाम धर्म में कन्वर्ट हो रहे हैं और इसके पीछे धर्म परिवर्तन के कई मॉडल्स काम कर रहे हैं। सबसे ज्यादा पिछले 5 वर्षों में 13 लाख लोगों ने इस्लाम धर्म को अपनाया है और ये पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा संख्या, यानी सबसे ज्यादा लोगों ने अपना धर्म छोड़कर इस्लाम धर्म को अपनाया है। प्यू रिसर्च सेंटर की एक नई रिपोर्ट के मुताबिक वर्ष 2070 में, यानी आज से लगभग 50 साल के बाद, इस्लाम धर्म ईसाई धर्म को पीछे छोड़ देगा और उस समय दुनिया की कुल आबादी में 32.3% लोग इस्लाम धर्म को मानते होंगे और ईसाई धर्म की आबादी इससे कम हो जाएगी, जबकि हिंदू धर्म को मानने वाले लोगों की आबादी सिर्फ 14% रह जाएगी। इन आंकड़ों से आप देखिए क्या बात स्पष्ट होती है। आज से लगभग 50 साल बाद 2070 में ईसाई धर्म मानने वाले लोगों की प्रतिशत है 32.3 और इस्लाम मानने वालों की परसेंटेज भी 32.3% हो जाएगी, यानी ये दोनों बराबर हो जाएंगे और 2070 के बाद से इस्लाम बढ़ने लगेगा और दुनिया का नंबर 1 धर्म हो जाएगा और हिंदू धर्म को मानने वाले लोगों की जो संख्या है वो पूरी दुनिया की आबादी में सिर्फ 14% होगी। दुनिया के खात्मे से पहले वो वक्त आकर रहेगा जब कुल कुर्राए अर्ज़ी पर अल्लाह का दीन उसी तरह गालिब हो जाए जैसे कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक से जजीरा नुमाए अरब में गालिब हुआ। अगर नहीं होता तो तकमील नहीं हुई। यही बात कही है इकबाल ने, वक्त फुर्सत है कहां, काम अभी बाकी है, नूरे तौहीद का इत्माम अभी बाकी है। जजीरा नुमाए अरब तो जगमगा उठा नूरे तौहीद से, जैसा कि बाद में अर्ज करूंगा। फिर असहाबे सलासा, खुलफाए सलासा के अहदे खिलाफत में कहां से कहां का इलाका जो है वो मुनव्वर हो गया, बुकाए नूर बन गया तौहीद से। लेकिन पूरी दुनिया तो नहीं हुई ना। अभी तो चीन भी था, हिंदुस्तान भी था, अभी तो पूरा यूरोप भी था, पूरा अफ्रीका भी था, सिवाय शिमाली अफ्रीका के और कहां दीन पहुंचा था। जब तक के कुल रूए अर्जी पर अल्लाह का दीन गालिब नहीं होता, हुजूर का मकसद बेसत नामुकम्मल है, वक्त फुर्सत है कहां, काम अभी बाकी है, नूर तौहीद का इत्माम अभी बाकी। अलबत्ता इत्माम के 2 मफहूम समझ लीजिए। एक है किसी शय का किसी एक बुलंदी तक पहुंच जाना, एक है कितनी उसकी वुसअत कितनी है। इत्माम दीन और दीन का गलबा जजीरा नुमा अरब में तो कामिल हो गया, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन कुल रूए अर्जी पर नहीं हुआ, तौसी होनी है। एक एतबार से इत्माम हो गया, एक एतबार से दीन गालिब हो गया, लेकिन यह कि दर हकीकत चूंकि बेसत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम आलम इंसानियत के लिए है, इसलिए जब तक पूरे आलम इंसानी पर अल्लाह का दीन गालिब न हो, हुलूस मकसदे बेसते मोहम्मदी शर्मिंदे तकमील है। लेकिन जान लीजिए होकर रहेगा। अब इसकी जो खबरें दी हैं, सबसे पहले तो जैसा कि इन आयात के हवाले से मैंने अर्ज किया था, 2 आयतें मैंने इस वक्त तक बयान की हैं, 2 अगली आयात जरा सरसरी तौर पर समझ लीजिए वरना वक्त बहुत ज्यादा लग जाएगा। ऐ मुसलमानों, यह तो हमारा फैसला है
ہم اپنے دین کا اتمام کریں گے. ہم نے اپنے نبی کو بھیجا ہی دین کے غلبے کے لیے، غلبہ دین ہوگا. لیکن تمہارے ایمان کا کچھ تقاضا ہے. اگر تم چاہتے ہو آخرت کے عذاب سے بچنا، اگر تم چاہتے ہو جنت کا داخلہ، تو تمہیں ایک کاروبار کرنا پڑے گا. یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب علیم تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم. ایمان رکھو جیسا کہ ایمان کا حق ہے، اور جہاد کرو اللہ کی راہ میں، کما دو اس میں اپنی جانیں بھی اور اپنے مال بھی. یہ تقاضا ہے اہل ایمان سے. مشیت ازدی ہے، بعثت مقصد محمدی اپنی جگہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن جانیں کھپائیں صحابہ نے، سختیاں جھیلی صحابہ نے، قربانیاں دی حضور نے بھی اور صحابہ نے بھی. محمد الرسول اللہ والذین معہ، یہ الفاظ کہاں آئے ہیں؟ سورہ فتح کی اس آیت کے بعد. هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفی باللہ شہیدا محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم الی آخر الآیہ. البتہ اس کے بعد فرمایا مسلمانوں، چونکہ یہ سورت نازل ہوئی ہے غزوہ احزاب کے بعد، سورہ صف. مسلمانوں ہم نے تمہیں ٹھوک بجا کر دیکھ لیا، تم نے ایمان اور جہاد کے تقاضے پورے کر دیے، تم نے اپنے ایمان کی صداقت کا وافر ثبوت فراہم کر دیا. لہذا خوشخبری سنو. یہ خوشخبری کب دی جا رہی ہے؟ جبکہ محمد الرسول اللہ کو 18 برس ہو چکے ہیں کام کرتے، جبکہ صحابہ پر سختی اپنے عروج کو پہنچ چکی ہے غزوہ احزاب میں. فرمایا اگر تم اس راستے پر گامزن رہو گے تو اخروی وعدے بھی ہیں، مغفرت بھی ہے، نجات بھی ہے، جنتیں بھی ہیں، بڑے اعلیٰ گھر بھی ہیں. وَأُخْرَىٰ تُحِبُّونَهَا نَصْرٌ مِّنَ اللَّهِ وَفَتْحٌ قَرِيبٌ. اور ایک اور بات سن لو جو تمہیں بہت پسند ہوگی، اللہ کی مدد آیا چاہتی ہے اور فتح جو ہے تمہاری قدم بوسی کرنا چاہتی. یہی وجہ ہے کہ غزوہ احزاب کے بعد حضور نے فرما دیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، لن یغزوکم قریش بعد عامکم ھذا ولکنکم تغزونہم. مسلمانوں، قریش میں اب جان نہیں ہے، وہ دوبارہ کبھی تم پر چڑھائی کر کے نہیں آ سکیں گے. بس ختم. یہ آخری مرحلہ تھا. جیسے حضور کے اوپر جو شدائد اور جو سختیاں تھیں، اس کا کلائمیکس یوم طائف ہے، اسی طرح صحابہ کرام پر من حیث الجماعت امتحان کے بعد امتحان، امتحان کے بعد امتحان. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. لیکن یہ فنومینا پہنچ چکے اپنے نقطہ عروج کو غزوہ احزاب میں. کئی دن کے فاقے بھوک کا یہ عالم، 12,000 کا لشکر، چھوٹی سی بستی، جیسے صحرا میں چراغ روشن ہو اور آندھیاں آ رہی ہو بجھانے کے لیے. امتحان انتہائی شدید. ثابت قدم ہے محمد الرسول اللہ والذین معہ اخری تحبونها نصر من اللہ وفتح قریب وبشر المؤمنین. اے نبی، اہل ایمان کو بشارت دے دیجئے، تمہاری سختیوں کا دور اب ختم ہوگا، اب فتح تمہارے قدم چومے گی. اوکے گائز، اسی طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں. بیل آئیکن کو نہیں دبایا ہوا تو بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچتی رہے. ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.